कद्दू देव। एक वक्त का किस्सा है, उस जमाने में जब यहाँ परियों की कहानियाँ जिनकी आजकल हम बात करते हैं, इस दुनिया में हकीकत हमारे दरमियान मौजूद थी। और ये थी कलोसिया की सल्तनत। सल्तनत के मशरिक की तरफ रहता था एक कद्दू देव। कद्दू देव एक बहुत बड़ा जालिम और भारी भरकम देव था जो इससे पहले कभी नहीं देखा गया था। इस दौर में लोग बहुत सी सब्जियां, फलों और आलूओं को अपनी बुनियादी ग़िज़ा नहीं समझते थे। हालांकि वो लजीज थे, आलूओं में बेइंतहा कार्बोहाइड्रेट और कसरत की कमी ने सल्तनत की रियाया में मोटापा ला दिया और ये कद्दू देव के लिए एक सुनहरा मौका साबित हुआ, जिसने उन बच्चों पर नजर रखी जिन पर मोटापे का असर हुआ था। वो उन्हें पकड़ लेता और उन्हें अपना गुलाम बना लेता। चलो अंदर चलो, तुम ये तो नहीं चाहोगे कि कद्दू देव तुम्हें अगवा कर ले? आ रहा हूँ अब्बा। कलोसिया में ये खौफ सब पर तारी हो गया, खासकर बादशाह रेनर पर, जिसकी एक बेटी थी डायना, जो कलोसिया के दूसरे बच्चों की तरह मोटी थी। शहजादी के पास हमेशा 2 जादूगर रहने चाहिए, हर वक्त उसकी हिफाजत करते हुए। और ये पैगाम लोगों में भेज दो कि जो भी कद्दू देव को शिकस्त देने में कामयाबी हासिल करेगा, उसे बहादुरी के खिताब से नवाजा जाएगा। जी हुजूर। शहजादी को महल से जाने की इजाजत नहीं थी और हमेशा उसके आगे पीछे 2 पहरेदार जादूगर तैनात रहते थे। इस दौरान ये पैगाम लोगों को पहुंचाया गया, जिनमें जोश आ गया बादशाह से ये खिताब हासिल करने का। पर चाहे वो कितने भी जोश में बेताब होते, वो एक छड़ी भी सीधे नहीं पकड़ पाते थे। दियो के ख्याल से ही लड़खड़ा जाते। सल्तनत के मशरिक में एक गरीब काश्तकार पेट्रोक्लस अपनी बीवी डेफिन और अपने बेटे एनिस के साथ रहता था। उनके पास बहुत जमीन थी, कद्दू देव की जमीन दोशगार के करीब ही, जहाँ वे आलू उगाया करते थे। एनिस भी शहजादी की तरह मोटा था। वो गुर्बत ज़दा खानदान अपना ज्यादा पैसा इसकी भूख को मिटाने के लिए ही खर्च देता और उनके खुद के लिए ज्यादा खाना नहीं बचता। जाने मन, हम पैसों के मुतालिक क्या करें? फिक्र मत करो, मैं कोई रास्ता निकाल लूंगा। एक दिन जब पेट्रोक्लस और एनिस बाहर खेत में थे आलू खोदते हुए, उनके सामने की जमीन बहुत जोर से कांपी। या खुदा, ये तो कद्दू देव है, भागो। नहीं अब्बा, मैं दौड़ नहीं सकता, मैं बहुत थक गया हूँ। ओ मेरे बेटे, मेरे पीछे आ जाओ जल्दी। एनिस गया और अपने अब्बा के पीछे दुबक गया, पर ये सब बेकार रहा, क्योंकि वो ऐसे लग रहा था जैसे वो एक पतले खम्भे के पीछे छिपा हुआ हो। हर कदम से जमीन थरथराई जब कद्दू देव उस गरीब शख्स और उसके बेटे के और करीब आता गया। मुझे समझ में नहीं आ रहा है, अब हम क्या करें? फिक्रमंद और खौफजदा पेट्रोक्लस ने आसपास देखा। जब कद्दू देव उनके करीब आया, उसने करीब से एक आलू उठाया और उसे कद्दू देव की जानिब फेंका। आलू उड़ता हुआ सीधा देव के मुंह में गया। जब वो उनकी तरफ बढ़ रहा था, अपना मुंह खोलकर, मुझे माफ करना, मैं दौड़ नहीं सकता हूँ अब्बा। कोई बात नहीं बेटा, मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। तब ही देव उनके आगे गिरा एक जोरदार धमाके के साथ। उन्हें ये इल्म ही नहीं था कि आलू एक तिलिस्मी जहर की तरह काम करते हैं देव के लिए, जिसने उसे अब्दी नींद में सुला दिया। क्या? हाँ? ये एक मौजिज़ा है। लगता है फरिश्तों ने हमें दुआएं दी हैं। डेफिन बाहर भागी आई। अपने शौहर और बेटे को महफूज देखकर उसने उन्हें आगोश में ले लिया। ओह, मुझे खुशी हुई कि तुम महफूज हो, पर अपने खेत में गिरे इस दियो का हम क्या करें? जैसे ही उसने ये कहा, कद्दू देव एक चमकती चिंगारियों जैसी गर्द का गुबार बनकर फट गया, अपने पीछे थोड़े बीज छोड़कर जो खेत के आसपास बिखर गए थे जब देव नीचे गिरा था। इस खबर को सुनकर पूरी सल्तनत ने खुशियां मनाई, खासकर बादशाह रेनर ने। ये तो गजब हो गया मेरी प्यारी डायना। अब तुम्हें अपने इर्द गिर्द उन जादूगरों को रखने की जरूरत नहीं। अब तुम पूरी सल्तनत में घूमने के लिए महफूज हो।
اس تمام خوشی اور جوش کے بیچ بادشاہ بھول گئے اس غریب کاشتکار کو خطاب سے نوازنا، جس کو اس سلوک سے بہت ٹھیس لگی، اور یہی حال ڈیفن کا ہوا۔ حالانکہ اینس نے اس کے متعلق زیادہ نہیں سوچا۔ کدو دیو سے اس خوفناک ٹکراؤ کے بعد اینس نے فیصلہ کیا کہ اب وہ فٹ ہو کر رہے گا۔ وہ صحت مند کھانا کھائے گا، جیسے پتی دار سبزیاں اور پھل، انڈے ایک معقول مقدار میں، اور وہ باہر کے کھانے سے بچے گا۔ اس نے باقاعدہ کسرت کرنی شروع کر دی، اور کچھ مہینوں کے بعد جب تک باہر کا موسم آیا وہ اور زیادہ فٹ ہو گیا اور اس نے اپنا وزن گھٹا لیا۔ ایک دن جب اینس اپنے آلو کے کھیت میں کسرت کر رہا تھا، اس نے غور کیا کہ پورے کھیت میں بیلیں اگ رہی ہیں۔ ابا جان، یہ تو عجیب و غریب منظر ہے، سب جگہ بیلیں اگ رہی ہیں۔ ہاں، میں بھی سوچ رہا ہوں کہ کیا ہو رہا ہے۔ شاید کوئی جنگلی پودے اگ رہے ہوں گے، انہیں رہنے دو۔ بیلوں کو نظر انداز کر کے وہ اپنے دن بھر کے کاموں میں مشغول ہو گئے۔ اگلی صبح جب وہ کھیت میں گئے، انہوں نے دیکھا پورا کھیت بڑے بڑے کدوؤں سے بھرا تھا۔ اوہ نہیں، ایک کدو دیو ہمارے لیے مصیبت تھا۔ اب تو یہاں پوری فوج آ گئی ہے۔ یہ دیکھ کر کہ آلوؤں کا کھیت کدوؤں سے بھر گیا جو کدو دیو کا سر لگ رہے تھے، اس نے کلوسیا کے لوگوں میں خوف طاری کر دیا، پر کسی بھی خوفناک چہرے اور شور شرابے کے نہ ہونے پر لوگوں کو تسلی ہو گئی۔ اب حالانکہ اینس نے غیر صحت مند غذا کھانی بند کر دی تھی، پر وہ اپنے بچپن کی عادت پر قابو نہ پا سکا، جو تھی ہر چیز کو چکھنا، اور وہ سوچ رہا تھا کہ کدو کھانے پر اس کا مزہ کیسا ہوگا۔ مجھے بہت لالچ ہو رہا ہے کدو کو چکھنے کا، تھوڑا چکھ لیتا ہوں۔ بعد میں اس دن جب اس کے والد کسی کام سے گئے تھے، اینس کھیت میں گیا۔ اس نے کدو کا ایک ٹکڑا کاٹا اور اس کا ایک نوالا کھا لیا۔ یہ تو بہت مزیدار ہے۔ وہ نوالے کے بعد نوالا کھاتا گیا اور جلدی ہی پورا کدو گٹک گیا۔ یہ تو بہت لذیذ تھا۔ مجھے جا کر امی سے کہنا ہوگا کہ اسے آزمائیں۔ امی، میں نے کدو کا تھوڑا سا حصہ کھایا، وہ تو بہت لذیذ تھا، تمہیں بھی چکھنا چاہیے۔ کیا تم جانتے ہو اجنبی چیزیں کھانا اچھا نہیں ہوتا، تم بہت بیمار ہو سکتے ہو۔ میں جانتا ہوں امی، پر میں خود کو روک نہیں سکا۔ اوہ میرے بیٹے، تم نے ایسا کیوں کیا؟ کیا ہو اگر تمہیں کچھ ہو جائے تو؟ فکر مت کرو، میں ٹھیک ہوں۔ اس شام جب پیٹروکلس گھر واپس آیا، وہ اس واقعے کو سن کر حیرت زدہ ہو گیا۔ او ابا جان، اس سے پریشان نہ ہو، میں ٹھیک ہوں، اور آپ کو بھی اسے آزمانا چاہیے، یہ یقیناً بہت ہی لذیذ ہے۔ پیٹروکلس نے کچھ پل اس کے متعلق سوچا، کیونکہ آلوؤں کے بجائے کدو اگائے تھے۔ انہیں بہت بھوک لگی تھی، تو انہوں نے اسے آزمانے کا فیصلہ کیا۔ اسی وقت ڈفن نے ان سے کہا، میں اسے پانی میں ڈال کر ابال سکتی ہوں۔ بہت بڑھیا۔ وہ بیٹھ گئے اور انہوں نے ابلا ہوا کدو کھایا۔ جیسے ہی انہوں نے پہلا نوالا کھایا، ان کے چہروں پر رونق آ گئی۔ یہ تو اتنا لذیذ ہے۔ مجھے امید نہیں تھی کہ یہ اتنا لذیذ ہو سکتا ہے۔ اگلے کچھ دنوں تک ڈفن نے اپنے اخلیقی ہنر کا استعمال کرنے کا فیصلہ کیا، اور اس نے اس کے ساتھ کچھ چیزیں ملائیں، جیسے دودھ، انڈا اور چینی اور مسالے، اور انہیں کچھ پلیٹوں میں ڈالا جن پر میدے کی تہ بچھی تھی، اور اسے بیک کرنے کے لیے اوون میں رکھ دیا۔ انہوں نے کبھی بھی ایسی بہترین چیزیں اپنی زندگی میں نہیں چکھی تھی۔ وہ سب بہت خوش ہوئے۔ انہوں نے دوسرے کدو اکٹھے کیے اور انہیں تہ خانے میں جمع کر دیا، اور ڈفن ہر دن لذیذ کدو کی پائی بیک کرتی تھی جو وہ بہت مزے کے ساتھ کھاتے تھے۔ ایک دن جب بادشاہ کاشتکار کے گھر کے پاس سے گزر رہے تھے، وہ کدو کی پائی کی لذیذ مہک سونگھ سکتے تھے، اور انہوں نے فوراً بگھی کو روکا۔ جاؤ اور پتہ لگاؤ کہ یہ مہک کیا ہے۔ یہ تو بہت غضب کی مہک ہے۔ جب خادم واپس آیا تو اس نے کہا، کاشتکار کی بیوی ان بڑے بڑے کدوؤں کو بیک کر رہی ہے۔ کیا اسی وقت میرے لیے ایک لاؤ؟ خادم گیا اور ان پائی میں سے ایک لے کر آیا، اور اسے چکھنے کے بعد اس نے کچھ منٹ انتظار کیا۔ بادشاہ بہت بے تاب تھے اس پائی کو چکھنے کے لیے۔ انہوں نے ایک نوالا لیا اور وہ فوراً فدا ہو گئے۔ یہ تو بہت غضب کی چیز ہے۔ کاشتکار اور اس کے خاندان کو بلاؤ۔ پیٹروکلس کو اپنی بیوی اور بیٹے کے ساتھ بادشاہ کے سامنے طلب کیا گیا۔ وہ بہت گھبرائے ہوئے تھی۔ یہ پائی بہت کمال کی ہے، میں تمہیں انعام دوں گا اور خطاب بھی دوں گا، پر پہلے مجھے یہ بتاؤ
ये शानदार पाई तुमने कैसे बनाई? पेट्रोक्लस ने वो सारा वाकया बयान किया जो हुआ था और कैसे उन्हें ये बड़े बड़े कद्दू मिले और उन्होंने वो पाई बनाई। ओ नेक और बहादुर इंसान, मैं तुम्हें खिताब से नवाजना भूल गया था। बादशाह ने दरिया दिली से काश्तकार को खिताब दिया जिससे वो बहुत खुश हुआ। पेट्रोक्लस डफिन और एनिस शाही दरबार का अहम हिस्सा बन गए, खासकर एनिस जिसने बादशाह को समझाया अपनी ग़िज़ा के मुतालिक, जिसमें सिर्फ आलू ही शामिल नहीं थे पर साथ ही थे फल और सब्जियां जो मुतावाजिन और सेहतमंद थी। जल्दी ही बादशाह ने सल्तनत में सबको ऐलान किया कि एक सेहतमंद और मुतावाजिन ग़िज़ा खाएं, जिसमें उनकी अपनी बेटी भी शामिल थी। और कुछ ही वक्त के बाद मोटापे का खौफ घट गया, लोग और ज्यादा एथलेटिक्स हो गए और कलोजिया की सल्तनत जल्दी ही जानी जाने लगी दुनिया की सबसे सेहतमंद सल्तनत के नाम से।